जी, इंतकामी गहमी बहरहाल अपने बड़े ज़ोरों शोरों से चल रही है, लेकिन एक अफसोसनाक अमर यह है कि के पी और बलूचिस्तान में सूरत हाल अमन व अमान के हवाले से बतदरीज संगीन होती जा रही है। आज इलेक्शन कमीशन का इजलास भी हुआ और उसमें बल्कि इब्तदा तो ये ख़बर आई थी कि कुछ हलकों में बल्कि सूबों में मुलतवी करने की भी बात की जा रही थी। लेकिन बहरहाल ख़ास तौर पर जो कोयटा में जो एक दिन में 3 धमाके हुए, वो एक बड़ा तशवीशनाक थे, और वो भी इंतखाबी दफातर पर हमले हुए। पुलिस के नौजवान और फिर बाकी सिक्योरिटी के अफराद जिस तरह इसके लिए लड़ रहे हैं, और उनको दाद देनी पड़ेगी। अभी जो हुआ कोयटा में धमाका, उसके बारे में हमारे एक सीनियर पुलिस अफसर वजाहत कर रहे थे। मेन सीपेक रोड, इसके ये डबल रोड के बीच में जो मीडियन है, इसमें एक पोल के साथ ये कोई आईडी लगी हुई थी मोस्ट प्रोबेबली, जो यहाँ पे ब्लास्ट हो गई है और उसमें सिर्फ एक कैजुअलिटी है। यहाँ पे एक सिविलियन की डेथ हुई है। धमाका खेज़ अंदाज़ा जो यहाँ पे इसकी इम्पैक्ट को देख के लगाया जा सकता है, तकरीबन 8 से 10 केजी होगा इसके अंदर। इन धमाकों के बावजूद लेकिन बहरहाल जलसे जुलूस इवन ये कि वर्ड में, खुजदार में, तुरबत में जारी हैं। ख़ासतौर पर बलूचिस्तान में इस इलेक्शन की बात यह है कि 8 साबिक़ वज़राए आला भी इलेक्शन लड़ रहे हैं, और बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो मुख्तलिफ़ शहरों से होते हुए आज खुजदार, जहाँ कुछ देर पहले कल धमाका हुआ था, वहाँ के स्टेडियम में एक बड़े जलसे से ख़िताब किया। तो बहरहाल खुजदार में मैंने जैसे कहा कि वो भी दहशत गर्दी की लपेट में है। तुरबत और उसके इर्द गिर्द के नवा, ख़ास तौर पर मच्छ में बहुत बड़ा वाक़या हुआ है। तमाम दहशतगर्द बाद में मारे गए। हमारे साथ ब्यूरो चीफ बुशरा कमर मौजूद हैं। बुशरा, ये जो दहशतगर्दी की नई लहर आई है, वो कितनी असरअंदाज हुई है इंतखाबी मुहिम में? लेकिन बहरहाल आज मैंने देखा कि बिलावल भुट्टो ने एक बड़े जलसे से ख़िताब भी किया, और साथ ही उन्होंने ये मौक़िफ़ भी रखा कि वो लापता अफराद के मसला भी हल करेंगे। बुशरा, देखिए मुजाहिद साहब, ये वाक़यात तो काफ़ी अरसे से बलूचिस्तान में रोनुमा होते रहे हैं, लेकिन जब इलेक्शन कैंपेन शुरू हुई और उसके बाद अब इलेक्शन के दिन करीब आते जा रहे हैं, तो वाक़यात में इज़ाफ़ा हो गया है। कोयटा भी इससे महफूज़ नहीं रहा, लेकिन हमने एक मस्बत सूरत-ए-हाल ये देखी कि इलेक्शन की जो गहमा-गहमी थी, वो अपनी जगह पर बरकरार है। कॉर्नर मीटिंग्स का सिलसिला जारी है। गो के सूरत-ए-हाल को देखते हुए हुकूमत की जानिब से दफ़ा 144 के तहत अब रैलियाँ तो नहीं निकाली जा रही, लेकिन लोग कॉर्नर मीटिंग्स में उसी तरह से शिरकत कर रहे हैं, पार्टी दफातर में जा रहे हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ जो सियासी उम्मीदवार हैं, उनको हमने देखा कि वो मुख्तलिफ इलाकों में जाके दौरा भी कर रहे हैं। तो ऐसी कोई भी चीज़ जो बदअमनी फैला रही है, वो किसी भी तरह से इलेक्शन पर और जो इलेक्शन की मुहिम है, उन पर किसी भी तरह से मनफ़ी उनके असरात नज़र नहीं आ रहे, क्योंकि 3 रोज़ के दौरान जिस तरह से 1 दर्जन से ज़ायद वाक़यात पेश आए हैं और उसमें 20 से ज़ायद लोग ज़ख्मी हो गए हैं, 6 अफराद जो हैं वो जान से भी गए हैं, लेकिन इसके बावजूद भी लोगों का जोश जज़्बा उसी तरह से बरकरार है, क्योंकि वो एक जमहूरी निज़ाम को देखना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि जमहूरी तरीके से इंतखाबात हों। बदअमनी फैलाने वाले पहले भी सरगर्म थे, अब भी सरगर्म हैं, लेकिन सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से हम देख रहे हैं कि कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है, और कई ऐसे मकामात हैं कि जहाँ पर जो बदअमनी फैलाने वाले लोग हैं, जो शिद्दत लेकिन पसंद बुशरा लोग हैं, बुशरा ये उनके जो इरादों को नाकाम भी किया जा रहा है। बुशरा, आप हमारे साथ रहिएगा। मैंने तर्जुमान बलूचिस्तान जान चकजई को भी हमें ज्वाइन किया है। जान चकजई साहब, शुक्रिया आपने वक्त निकाला। आज आपके बहरहाल हमारे बुकटी साहब तो दे के अपने हल्के में चले गए थे, एक माह तक ये पोस्ट खाली रही, आज कोयटा पहुँचे। ये इशू बड़ा है, लेकिन मच्छ में बहुत बड़ा वाक़या सानिया हुआ, जिम्मेदारी भी खुल गई। लेकिन मैं दूसरी तरफ आऊँ तो आज मुझे एक मस्बत पहलू ये नज़र आया कि खुजदार में बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने एक बड़े जलसे से ख़िताब भी किया, और उन्होंने एक बैलेंस बात भी की। उन्होंने कहा लापता अफराद का मसला जो सबसे बड़ा उठाया जा रहा है, हम उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। इन दोनों चीज़ों को किस तरह देखते हैं आप? देखिए, मजमूई तौर पे तो बलूचिस्तान में एक का वाक़यात होते हैं। अगर आपको 2018 का इलेक्शन याद है,
उस वक्त भी बलूचिस्तान में तकरीबन कोई 35 से ज़्यादा धमाके हुए थे और उसमें कैजुअल्टीज़ भी थी, लोग भी शहीद हो गए थे। अब भी मच के अलावा जो एक बड़ा वाक़या था दहशतगर्दी का, जो छोटे वाक़यात होते हैं वो इलेक्शन पे असरअंदाज नहीं हो सकते। मजमूई तौर पे सियासी पार्टियां, जिस तरह आपने इशारा किया, बिलावल भुट्टो साहब खुद आए खुजदार, और दूसरे सियासी ये उम्मीदवार इलेक्शन कैंपेन में मसरूफ़ हैं और वो अनडिटर्ड हैं, वो पुरज़म है कि इलेक्शन कैंपेन को पाए तकमील तक पहुंचाएंगे। तो खौफ की कोई फिजा नहीं है। जहां आप बैठे हैं वहां से लग यूं रहा है कि शायद बहुत ही लॉ एंड ऑर्डर का मसला है। बारिंग फ्यू इंसिडेंट्स मजमूई तौर पे लोग इलेक्शन में मसरूफ हैं और हमें नजर नहीं आ रहा है कि कैंपेनिंग में कोई जो है वो कोई कैंपेनिंग मुतासिर हुई है। लेकिन यह जानना चाहिए क्योंकि कोई 8 साबिक़ वज़राए आला या 7 या कुछ इस तरह के इसमें इलेक्शन लड़ रहे हैं। ख़ास तौर पर जो मकरान का एरिया ज़्यादा सेंसिटिव है, मच तो बहुत ही अंदर का है, वहाँ तक पहुँचे हैं और इलेक्शन के दिन मेरे ख्याल में, बल्कि उससे पहले बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी होती है। मेरे ख्याल सिंध में और गालिबन पंजाब में और ख़ास तौर पर KP में इसका मसला इतना अहम नहीं है। लेकिन आप नहीं समझते कि बलूचिस्तान में हमारे एक तो वज़ीर दाखिला एक वफाकी वज़ीर दाखिला नहीं रहे, ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत थी जो नहीं दी गई लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से? देखिए, लॉ एंड ऑर्डर मजमूई तौर पे एक इवेंट नहीं होता, ना एक दिन के लिए आप इन्फोर्स करते हैं। एक मुसलसल एक मोमेंटम को लेके आप लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन रखते हैं ताकि मजमूई तौर पे एक माहौल बने। बलूचिस्तान में यकीनन कुछ वाक़यात हुए हैं जिससे नेशनल लेवल पे लग रहा है कि शायद लॉ एंड ऑर्डर का एक इशू है, लेकिन मजमूई तौर पे जो हमारे तकरीबन कोई 18 जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उसमें हमने कुछ पोलिंग बूथ्स को साथ डिक्लेयर किया है जहां पे सिविल एड पावर में फौज और FCB अवेलेबल है। अगर DC को या लोकल इंतजामिया को ज़रूरत पड़ी तो मजबूरी तौर पे हमें सिक्योरिटी इदारों की तरफ से जो अवेलेबल फोर्स है, हम नहीं समझते कि उनकी मौजूदगी में कोई इस तरह के मेजर इवेंट्स होंगे। और रन अप टू इलेक्शन में इस तरह के वाक़यात देखते हैं, आपने खुद देखे जो यहाँ पे मिलिटेंट्स हैं उन्होंने इलेक्शन को डिस्करेज करने के लिए कुछ वाक़यात माने, बिलखसूस जो ग्रेनेड अटैक है और तुर्बत के इलाके में। बाकी मजमूरी तौर पे नॉर्थ में, साउथ ईस्ट में इलेक्शन कैंपेन जारी है। लसपेला से लेके खुद जो मिड बलूचिस्तान है खुजदार, आज सबसे बड़ा इवेंट जो है वो बिलावल का आना भी था। बुशरा, ये जो जान साहब ने जिक्र किया बिलावल के जलसे का जो हुआ, लेकिन और दीगर पार्टियों के कायदीन को मैं ख़ासतौर पर कोयटा शहर में, अगर जान साहब कहते हैं कि वाकई लॉ एंड ऑर्डर का इतना बड़ा मसला नहीं है, लेकिन बड़े इंतखाबी जलसे नहीं हो रहे, या हो सकता है हम अख्तर मैंगल के तक नहीं पहुंच सकें, वर्ड उनको हमने नहीं देखा, या नरसम रईसानी को नहीं देखा, या तुर्बत में डॉक्टर मालिक को नहीं देखा हो, या डेरा मुराद जमाली में हम शायद सादिक इमरानी या जान जमाली तक ना पहुंच सके हों। लेकिन आप तक खबरें आ रही हैं कि यहाँ पर जो इनका, या इसके अलावा भी मैं जिक्र कर सकता हूँ, वहाँ पर इंतखाबी मुहिम चल रही है। ख़ास तौर पर फजलुर रहमान साहब का मैं बल्कि पशीन का और चकदई का भी जिक्र कर दूँ। बुशरा, देखिए मुजाहिद साहब, यहाँ कोयटा में उन्होंने जो अपने हलके रखे थे सूबाई असेंबली के, वो मुकम्मल करने के बाद अब ये अपने इलाकों में भी इन्होंने हलके लिए हैं और वहां जाकर अब इन्होंने कैंपेन का आगाज कर दिया है। उस तरह बड़े जलसे तो नहीं हो रहे, लेकिन छोटे छोटे जलसे जो हैं वो जरूर, उनकी खबरें जो हैं वो हम तक आ रही हैं। कई मकामात पर जलसे किए जा रहे हैं। असलम रईसानी जो है, उनके हवाले से मैं आपको ये बताती चलूं कि अभी उनके कोई 2 रोज कबल उनके भाई का भी इंतकाल हुआ है, जिसकी वजह से वो जो है अपने ही इलाके में इस वक्त फातिहा पर बैठे हुए हैं। और इसी लश्करी रईसानी जो है वो भी अपने इलाके में अपने भाई के साथ ही फातिहा पर बैठे हैं, इसलिए उन्होंने अपनी मुहिम जो है वो कुछ दिनों के लिए तर्क कर दी थी। हो सकता है कि वो आने वाले 1-2 दिन के बाद जो है अपनी मुहिम का दोबारा आगाज करें। लेकिन डॉक्टर मालिक बलोच की जानिब से मुख्तलिफ कॉर्नर मीटिंग्स जो हैं उनके अपने तुर्बत के इलाके में वो जारी हैं। मौलाना फजलुर रहमान जिन्होंने पशीन का इंतखाब किया था, उन्हें यकीनन बलूचिस्तान आना चाहिए था और एक पशीन में बहुत ग्रैंड जो है उन्हें यहाँ जलसा करना चाहिए था, लेकिन हमने देखा कि वो बलूचिस्तान के इलाके पशीन नहीं आए हैं और यहाँ उन्होंने जलसा नहीं किया। लेकिन एक मस्बत साइन है कि जिस तरह से पीपल्स पार्टी ने बलूचिस्तान में मुख्तलिफ इलाकों में जाकर जलसे किए,
بلاول بھٹو سے پہلے جو ہے وہ زرداری صاحب آئے تھے، لیکن بتایا یہ گیا کہ موسم کی خرابی کی وجہ سے وہ بیکھڑ کے علاقے میں نہ جا سکے. سوئی تک تو پہنچ گئے تھے لیکن بیکھڑ تک نہیں جا سکے. لیکن آج جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ گزشتہ روز خوزدار میں دھماکہ ہوا، لیکن اس کے باوجود آج بلاول جو ہے وہ خوزدار آئے نواب ثناء اللہ زہری کی دعوت پر، اور آ کر انہوں نے جلسے میں شرکت کی. میں ذرا بشرا صاحب آپ نے درست فرمایا. بدقسمتی سے یہ بھی حقیقت ہے، جان صاحب بھی جانتے ہیں کہ ہمارا مین اسٹریم میڈیا ذرا بلوچستان کو نظر انداز کرتا ہے. اب سے نہیں، یہ تو خیر دہائیوں سے بات ہے. یہاں سوری ٹو سے کراچی یا لاہور میں پٹاخہ بھی پھوٹے تو شاید سرخی بن جاتا ہے. لیکن جان صاحب آپ کی زیادہ بھاری ذمہ داریاں آپ کی مطلب ایک کیئر ٹیکر کی. ایک تو یہ بہرحال ابھی تک کوئی بڑا الزام نہیں لگا نگراں حکومت پر کہ وہ کوئی جانبداری کا مظاہرہ کر رہا ہو، لیکن زیادہ ذمہ داریاں ہیں کیونکہ بڑے بڑے جوائنٹ بڑے بڑے رہنما جو ہیں بلوچستانی کے نہیں، جو مرکزی سطح پہ چاہے عبدالصمد خان اچکزئی ہوں، ہمارے فضل الرحمان ہوں، اختر مینگل ہوں، ڈاکٹر مالک بلوچ ہوں، جان جمالی ہوں، نواز اسلم رئیسانی ہوں، یعنی مین کا نہیں کہہ رہے، ویسے تو ہر آدمی کو میرے لیے کام کارکن اتنا ہی محترم ہے جتنے یہ قائدین. یہ خصوصی ان کو سیکورٹی کے انتظامات دیے جائیں گے یا دیے جا رہے ہیں جان صاحب؟ دیکھیے، ہر جو کینڈیڈیٹ جو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ انتہائی پبلکلی ایکسپوزڈ ہے، ان کی سیکورٹی کا ایشو ہے، ان کو سیکورٹی مہیا کی گئی ہے. اس کے باوجود کہ ہماری پولیس اور لیویز اور دوسرے فورسز جو ہے وہ الیکشن کی ڈیوٹی میں مصروف ہیں، لیکن ہم کوشش کر رہے ہیں کہ کینڈیڈیٹس بھی سیکیور فیل کریں، اور جہاں ہمیں ریکویسٹ کی گئی ہے وہاں ہم نے ان کی ریکویسٹ سیکورٹی کے حوالے سے اکوموڈیٹ کی ہے. اور جو بڑے قائدین ہیں جس کا آپ نے نام لیا، وہ ان کی خصوصی سیکورٹی جو ہے وہ ہماری ذمہ داری ہے، اور ہم یقینی بنا رہے ہیں کہ ان کی سیکورٹی جو ہے وہ یعنی جس طرح اطمینان بخش وہ سمجھتے ہیں، وہ کیونکہ ہم کوئی اس طرح اللہ نہ کرے مسائب افورڈ نہیں کر سکتے ہیں. یہ چوٹی کے لیڈر ہیں بلوچستان کے حوالے سے اور ملک کے حوالے سے، تو ان کی جو سیکورٹی ہے وہ ہماری پیراماؤنٹ ذمہ داری ہے. سر میں کوئی پہلے بشرا آپ سے جان صاحب سے بھی کر لوں، کیونکہ آج بڑی زوروں میں افواہیں گردش کر رہی تھیں اور کچھ حلقے سے مطالبہ بھی ہو رہا تھا کہ بلوچستان اور کے پی میں الیکشن ملتوی کر دیے جائیں. ایک تو آئینی طور پر ٹیکنیکلی طور پر یہ ممکن نہیں تھا کہ اور ہے کہ دو صوبوں میں آپ الیکشن ہی نہ کریں، تو اب تو کوئی ایسی بات تو نہیں آ رہی بشرا؟ پھر میں جان صاحب سے بھی کنفرم کروں. نہیں دیکھیں، مجاہد صاحب اس وقت ایسی کوئی بھی صورتحال دیکھنے میں نظر نہیں آ رہی، نہ ہی لوگ چاہتے ہیں. امیدوار تو ویسے ہی نہیں چاہتے، لیکن پبلک بھی جو ہے ہم نے سروے کیا ہے کہ وہ بھی نہیں چاہتی کہ انتخابات ملتوی ہوں. وہ چاہتے ہیں کہ جو ڈیٹ دے دی گئی ہے اب اس پر انتخابات جو ہیں وہ ہونے چاہیے. تو فی الحال ایسی کوئی بھی شنید جو ہے وہ سنائی نہیں دے رہی کہ انتخابات جو ہیں وہ ملتوی ہو سکتے ہیں. جان صاحب آپ نے بھی شاید سنا ہوگا کہ ایک حلقے کی جانب سے آج کوئی کل رات سے ہی افواہیں گردش کر رہی تھیں، پھر آج بھی خبر بنی کہ دونوں صوبوں میں الیکشن ملتوی کرانے سے، تو غالباً الیکشن کمیشن نے اس کو ریجیکٹ بھی کر دیا. اور بہرحال سارے ملک میں کی طرح بلوچستان میں بھی اب الیکشن ہونے کے بارے میں دو رائے تو نہیں پائی جاتی نا جان صاحب؟ دیکھیے، افواہیں تو اپنی جگہ پہ، لیکن جس طرح آپ نے اشارہ کیا الیکشن کمیشن نے تردید کی. پھر اس سے پہلے 2 دن پہلے جو فارمیشن کمانڈرز کی میٹنگ ہوئی، مسلح افواج ہمارے اداروں نے بھی سیکنڈ کیا کہ الیکشن ہر صورت میں وہ سپورٹ کریں گے اور یقین دلایا الیکشن کمیشن کو. تو میں نہیں سمجھتا کہ الیکشن دور ہوں گے یا الیکشن ڈیلے ہوں گے، کیونکہ اس وقت ایک مومنٹم بن گیا ہے. تو الیکشن ہر صورت میں ہمیں کرانے چاہیے، اور اس کے لیے جو بھی ریکوائرڈ ہو ہم سب کی ذمہ داری ہے ہر لیول پہ، تاکہ یہ قومی فریضہ ہم انجام دیں اور ایک نئی گورنمنٹ اپنے مینڈیٹ کے ساتھ عوام کے مسائل کو حل کرنے کے جو ٹاسک ہے وہ ٹیک اوور کریں. شکریہ جان اچکزئی صاحب، شکریہ بشرا قمر صاحبہ. ہم بات کر رہے تھے اور دونوں کا یہ کہنا تھا کہ اس کسی صورت نہیں، جیسے کہ بڑی افواہیں گردش کرنے لگیں کہ الیکشن کمیشن کہیں دو صوبوں میں الیکشن ملتوی کرنے تو نہیں جا رہی. یہ کسی طرح ممکن ہی نہیں تھا کہ 4 صوبوں میں 2 صوبوں میں الیکشن ہو، 2 میں نہ ہو. اور بہرحال آج الیکشن کمیشن نے اسے کلیریفائی کر دیا. میں نے جیسے کہا کہ ملک بھر میں اب کہ 1 ہفتہ رہ گیا ہے، انتخابی جوش و خروش سے مہم جاری ہے، بڑے بڑے جلسے ہو رہے ہیں. اور ہم بھی چلیں گے ذرا بریک کے بعد کراچی میں بھی اور ذرا دیگر شہروں میں بھی کہ وہاں کی انتخابی مہم کس طرح چل رہی ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا.
ٹی وی میں مجاہد ولی آپ کو خوش آمدید کہتا ہے. اور ملک میں جو بڑے بڑے انتخابی معرکے ہو رہے ہیں، اور خاص طور پہ لاہور میں تو خیر حمزہ شہباز، ان کے خلاف عالیہ حمزہ کھڑی ہوئی ہیں، پھر لطیف کھوسہ صاحب کا مقابلہ ہو رہا ہے ہمارے خواجہ سعد رفیق سے، پھر لاہور میں بھٹو صاحب بلاول بھٹو زرداری الیکشن لڑ رہے ہیں، پھر میاں شہباز کے مقابلے میں ذرا نسبتاً کمزور امیدوار ہے، مریم بی بی کے بارے میں بیٹھ گئے ہیں. لیکن لاہور کے بعد پنجاب کے اگر دیگر شہروں میں جائیں تو ایک بہت ہی انٹرسٹنگ جو مقابلہ ہو رہا ہے وہ ہے سیالکوٹ، جہاں نون لیگ کے فرنٹ مین خواجہ آصف صاحب ان کے وزیر دفاع رہے، اور میں نے کہا بہت ہی ویل اسپوکن وہ امیدوار ہیں، اور ان کے مقابلے میں عثمان ڈار جو بہرحال چند ہزار ووٹوں سے ہار چکے تھے گزشتہ الیکشن میں، وہ مفرور ہیں یا گمشدہ ہیں یا کچھ ان کا علم نہیں، لیکن ان کی والدہ ایک مہم جو چلا رہی ہیں اس میں بڑا جوش و خروش اس لیے ہے کہ ہمارے ہاں خواتین اگر باہر نکلیں اور خاص طور پر ذرا اس عمر کی، تو اس میں ایک سمپیتھی ووٹ بھی بڑھ جاتا ہے. تو دیکھیے ذرا ہلال نجمی کی یہ رپورٹ، تو پھر گفتگو کریں گے اپنے نمائندے سے. پنجاب سے قومی اسمبلی کا حلقہ N71 سیالکوٹ 2. اس حلقے کا پرانا نام N73 سیالکوٹ 2 ہے. اس حلقے کی آبادی 9,38,591 ہے، جن میں رجسٹرڈ ووٹرز کی تعداد 5,77,028 ہے. یہاں مرد ووٹرز کی تعداد 3,05,133 ہے، جبکہ خواتین ووٹرز کی تعداد 2,72,148 ہے. الیکشن کمیشن کی جانب سے اس حلقے میں 358 پولنگ اسٹیشنز قائم کیے جائیں گے، جہاں عوام اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے. یہاں کون کس کے مقابل ہے تو پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ آصف، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما عثمان ڈار کی والدہ ریحانہ امتیاز ڈار اور پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما خواجہ اویس مشتاق کے درمیان سخت مقابلہ دیکھنے کو ملے گا. بات کریں اگر 2018 کے عام انتخابات کی تو اس حلقے سے پاکستان مسلم لیگ نون کے موجودہ امیدوار خواجہ آصف نے ہی 1,17,002 ووٹ لے کر کامیابی حاصل کی تھی. حلقے کے کیا مسائل ہیں اور شہریوں کا کیا کہنا ہے، آئیے دیکھتے ہیں. ہمیں ادھر کے مسائل جو ہے نا وہ ہمیشہ ہی رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ادھر کی جو گورنمنٹ، ادھر کا جو ایم پی ہے وہ چینج ہو، پی ٹی آئی کا آئے، تاکہ ہمارا ادھر کا کام سیالکوٹ کا کوئی نام کوئی چیز جو ہے وہ بنیادی طور پہ بنے. نون لیگ والوں کی شروع سے حکومت رہی ہے اور ادھر ان سے کوئی بھی مسئلے حل ہی نہیں ہوتے. روڈ پہ تجاوزات ہیں، کنٹونمنٹ کا ہے، کوڑا کرکٹ ہے، یہ سارے معاملات ہیں. بس یہ آتے ہیں اپنا کام کرتے ہیں اور ملک کے لیے اور حکومت کے لیے عوام کے لیے کچھ نہیں کر رہے. یہاں پہ مسئلہ مسائل ہے، تین مسئلے مسائل ہیں. ٹھیک ہے، ایک تو ٹریفک کا بہت مسئلہ ہے. ٹھیک ہے، روڈ بالکل خراب ہے، پانی صاف بالکل نہیں آ رہا. میں انشاءاللہ عمران خان کو ووٹ دوں گا. اس نے جو نامزد امیدوار ریحانہ امتیاز ڈار اور روبا عمر ڈار، میں اس کو ووٹ دوں گا. جان رب دی ووٹ عمران خان دا. ساڈے ہلکے چ محلے دے 71 وارڈ ہے. ساڈے محلے محمدپورے چ کوئی کام کسے نہیں کرایا. جڑے آئے ہیں ہن 16 مہینے گزار کے گئے نے، انہیں بیڑا غرق کر چھڑیا ملک دا. عوامی سروے حساس بھی ہوتے ہیں، متنازع بھی ہوتے ہیں. یہ ممکن نہیں ہوتا کہ کہتے ہیں جی 8-8.5 لاکھ کی آبادی، 4.5 لاکھ کے ووٹر ان میں، لیکن بہرحال ایک ہلکی سی جھلک نظر آتی ہے کہ لوگوں کا جھکاؤ یا ٹلٹ کس طرف ہے. ہمارے ساتھ رمید حسین نمائندہ سیالکوٹ موجود ہیں. جی رمید، میں نے کہا نا کہ اس طرف اگر لاہور سے نکلے تو سیالکوٹ بڑا اہم حلقہ بن گیا ہے. ایک تو خواجہ صاحب جن کے والد خواجہ صفدر صاحب اور ان کا گھرانہ ہمیشہ یہاں جیتتا رہا ہے، لیکن ایک ہمدردی کا ووٹ بہرحال عثمان ڈار صاحبہ کی جو والدہ کھڑی ہوئی ہیں، گھر گھر میں نے دیکھا کہ مہم چلا رہی تھیں. تو کیا صورتحال ہے رمیز؟ مجاہد صاحب، میں اس وقت سیالکوٹ کے حلقہ N71 میں موجود ہوں. یہ حلقہ جو ہے ہمیشہ سے ہی نون لیگ کا گڑھ رہا ہے.
यहाँ से पहले ख्वाजा मोहम्मद आसिफ के जो वालिद थे ख्वाजा मोहम्मद सफदर, वो यहाँ से MNA मुंतखब हो चुके हैं। उसके बाद ख्वाजा मोहम्मद आसिफ जो है वो यहाँ से लगातार MNA मुंतखब होते आ रहे हैं। यहाँ के हल्के के जो अवाम है उन्होंने हमेशा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ को ही वोट दिया है। मैं आपको यहाँ ये बताता चलूँ कि यहाँ पर नून लीग और PTI के दरमियान जो है वो काफ़ी कांटेदार मुकाबला देखने को मिल रहा है। यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मरकज़ी रहनुमा उस्मान डार हैं, उनकी वालदा है रेहाना डार, वो यहाँ से इलेक्शन लड़ रही हैं। इनके मद्दे मुकाबल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो ख्वाजा मोहम्मद आसिफ हैं वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। उसके अलावा यहाँ से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख्वाजा वैद मुश्ताक हैं, वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। लेकिन यहाँ से पर जो असल मुकाबला है वो रेहाना इम्तियाज़ डार का है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो ख्वाजा आसिफ हैं उनके दरमियान जो है वो मुकाबला देखने को मिलेगा। मैं आपको यहाँ ये भी बताता चलूँ कि मुजाहिद बरेलवी साहब यहाँ पर जो ख्वाजा आसिफ है यहाँ पर खुले आम जो पे जगह जगह पे कॉर्नर मीटिंग्स भी कर रहे हैं, वर्कन कन्वेंशन भी कर रहे हैं और जलसे भी कर रहे हैं। उनके जो मद्दे मुकाबल रेहाना डार है उनको ना ही जलसा करने की इजाज़त है ना ही उनको कॉर्नर मीटिंग करने की इजाज़त है। यहाँ पर कि अगर वो बाज़ार में या किसी मोहल्ले में किसी घर पे जाती हैं वोट मांगने के लिए, अगर उनको घर में कोई वेलकम करता है तो बाद में जो सियालकोट की पुलिस है, यहाँ के जो पुलिस के शेर जवान है, वो बाद में उनके जाने के बाद घर पे हल्ला बोलते हैं और वहाँ जो PTI के कारकुन हैं उनको वो गिरफ्तार कर लेते हैं। और उसके अलावा जो रेहाना इम्तियाज़ डार हैं उनका भी जो वो इस बात पे शिकवा करते नज़र आ रही हैं कि उनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही। उसके मध्य मुकाबला जो ख्वाजा जी, तो हमारे नुमाइंदा का कहना था कि लेवलिंग प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही। बहरहाल उस्मान डार का ना होना, लेकिन ख़ुद उनकी वालदा का लड़ना इलेक्शन, वो ख्वाजा आसिफ के लिए 8 फरवरी को बड़ा मार्के का दिन होगा। ये सही है कि वो माजी में जीतते रहे, लेकिन गालिबन ये इलेक्शन उनके लिए सबसे ज़्यादा कड़ा और सख्त होगा। वो फैसला तो 8 फरवरी को होगा। और ज़रा इलेक्शन मुहिम से हटकर ज़रा चलें कि हमारे बानी तहरीक इंसाफ को एक के बाद दूसरे केस में सज़ा हुई है। और दिलचस्प बात यह है कि बानी तहरीक को उसी केस जिस जज ने सज़ा दी, यानी मोहम्मद ने, उन्हीं जज ने सज़ा बानी तहरीक को भी दी है। जिन्होंने नवाज शरीफ को सज़ा दी थी उन्होंने बानी तहरीक को भी दी है। तो गुफ्तगू करेंगे ब्रेक के बाद। PTV में एक बार फिर मुजाहिद वली आपको खुशामदीद कहता है। और आपने देखा कि अदालत ने एक केस के बाद दूसरे केस यानी तोशाखाने में भी बानी तहरीक, उनकी बेगम को 14 साल सज़ा दी। और दिलचस्प बात यह है कि अदालत के उसी जज ने बानी तहरीक को सज़ा दी है जिन्होंने नवाज शरीफ को भी 20 साल पहले 2020 में सज़ा दी थी। हमारे साथ बड़े सीनियर सीजनड माहिर कानून सुप्रीम कोर्ट के प्रेसिडेंट हामिद खान साहब मौजूद हैं। खान साहब, शुक्रिया आपने वक्त निकाला। लेकिन कहा यह गया अभी थोड़ी देर पहले, मेरे एक बड़े सीनियर आपके कह रहे थे दोस्त, कि यह मक़ाफ़ात अमल है। यानी जब नवाज शरीफ को सज़ा दी गई थी इसी एहसास अदालत ने, तो बानी तहरीक ने उस सज़ा को दुरुस्त करार दिया था। अब आज उनके साथ ये हो रहा है, तो इस पर आप लोग एहतजाज कर रहे हैं। देखिए, ये बात दुरुस्त नहीं है। उसकी वजह यह है कि अंग्रेजी में कहते हैं 2 wrongs don't make a right। अगर वो गलत था तो उसका मतलब ये नहीं कि ये अब भी गलत होना चाहिए। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ जो वो कहते हैं कि जब पहले नाइंसाफ़ी हुई थी तब भी नाइंसाफ़ी जो है वो जायज़ है या हद पे जानब है, ये गलत बात है। और उसमें कम से कम ट्रायल जो हुआ था वो मुकम्मल ट्रायल तो हुआ था, उसकी फॉर्मेलिटीज़ पूरी हुई थी। आप उसके नताइज के बारे में या जो सेंटेंस के बारे में बिल्कुल राय रख सकते हैं दुरुस्त था कि नहीं। इस केस में तो उन्होंने ट्रायल भी मुकम्मल नहीं किया, बगैर इजरा के जुकाहों के और बगैर बहस के, बगैर डिफेंस एविडेंस दिए सजा सुना दी। क्योंकि ये बहुत जल्दी में थे, लगता था कि कोई टारगेट डेट है कि इस तारीख से पहले इनको सजा सुना देनी चाहिए दोनों केसेस में। गालिबन इसके पीछे जो जहन काम कर रहा था वो ये था कि 8 फरवरी से पहले इमरान खान साहब को 2 केसेस में लंबी सजा सुना दी। लेकिन खान साहब, एक और बात भी है कि कल मैंने आपके जो तहरीक इंसाफ के और हमारे मोहतरम हैं सेनेटर अली ज़फ़र साहब ने जब ये सवाल किया
تھا تو انہوں نے کہا کہ کیونکہ فیصلہ زبانی سنایا گیا ہے، سامنے نہیں آیا، اس میں ہم اپیل میں نہیں گئے. غالباً آج ہائی کورٹ میں گئے، کیونکہ میرا سوال یہ تھا کہ آپ نے ہائی کورٹ جانے میں کیوں تاخیر کر رہے ہیں؟ آپ اس کو بھی ایک دلیل کے طور پر پیش کرتے ہیں نا ہائی کورٹ میں یا سپریم کورٹ میں کہ ہمیں سزا جو ہے وہ زبانی سنائی گئی، ان کی تفصیلی فیصلہ نہیں ملا. انتظار کس بات کا تھا؟ نہیں دیکھیے نا، کم از کم کوئی فیصلہ آئے تو صحیح نا، تاکہ اس کو ساتھ لگا کے فائل کیا جائے. وہ ایک مجبوری تو ہوتی ہے، کیونکہ ہائی کورٹ سے انٹرٹین نہیں کرتی جب تک اس کے ساتھ جو نیچے کی عدالت کے فیصلے کی نقل. تو یہ تو تاخیری، آپ کو بھی علم ہے کہ یہ فیصلے کس طرح آتے ہیں، تاخیری حربے ہو رہے ہیں، اس کے باوجود تو پھر اس بنیاد پہ تو جایا جا سکتا ہے نا. اگر 48 گھنٹے تک نہیں ملے، 72 گھنٹے تک نہ ملے. ہم نے فائل کی ہوئی پٹیشن، ہم نے فائل کی ہوئی ہے جس میں کہ ساری باتیں صحیح ہوئی تھی. کہ دیکھیں نا، انہوں نے نہ تو ڈیفینس کاؤنسل کو جرا کرنے کی اجازت دی، بلکہ ان کو الگ کر دیا، اور بغیر ملزم کی اجازت کے انہوں نے اسٹیٹ ایکسپینس کے اوپر ڈیفینس کاؤنسل مقرر کر دیے، جس نے لمبی جلدی جرا کر کے 18 گواہ جو ہے وہ بتا دیے. تو یہ تو ساری ملی بھگت تھی، اور نہ ہی اس میں ان کا 342 کا بیان ریکارڈ ہوا ہے، نہ ان کو اپنی دفاع میں گواہ پیش کرنے کا موقع دیا. تو یہ ٹرائل بالکل ویشیٹ ہوتا. یہ ساری بات سزا سنانے سے پہلے ہم نے ایک پٹیشن کی شکل میں پرسوں داخل کر دی تھی، اور ایک کل داخل کر دی تھی. دونوں کیسز کے بارے میں الگ الگ داخل ہوئی تھی، لیکن ایک اس میں بیسس تھے کہ وہ کیس سنا جاتا، انہوں نے سزا سنا لی. تو اس طرح سے یہ ہوتا ہے کہ پھر وہ اپیل جو ہے وہ ریمیڈی بن جاتی ہے ریٹ پٹیشن کی بجائے. اسی طرح کل یہ کیا انہوں نے. اب کیا صورت ہے خان صاحب، آپ نے ان دونوں کیسز کو ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے یا سپریم کورٹ میں جائیں گے؟ ہاں، جو پروسیجر اڈاپٹ ہوا ہے، جس طرح سے انہوں نے آئین کی اور قانون کی دھجیاں اڑائی ہیں، وہ پٹیشن تو ہماری دونوں داخل تھی. آج کیا ہوا، کل صبح شام کو پتہ چلا ہمیں کہ دونوں جو پٹیشنز ہیں ان پر کوئی آبجیکشن لگے ہوئے ہیں. وہ آبجیکشن چیف جسٹس صاحب نے سننے کے لیے اپنے پاس رکھ لیے ہیں. تو ہم نے کہا بہت اچھی بات ہے. سلمان صفدر صاحب کو ہم نے کہا کہ آپ جا کے پیش ہو کے آبجیکشن ریموو کرا کے پٹیشن لگائیں. خان صاحب ایک میں بہت ہی وقت کم ہے، لیکن ایک آپ سے بات پوچھ لوں، کیونکہ آپ لوگوں نے بڑے قاضی فائد عیسیٰ پہ بڑا سیلیبریشن ہوئی تھی باروں میں اور ہمارے ہیومن رائٹس میں، لیکن سپریم کورٹ کے جج کی حیثیت سے وہ یہ نہیں دیکھ رہے کہ ایک ماتحت عدالت میں اس طریقے سے سزا پہ سزا دی جا رہی ہے؟ جی بالکل، میں سمجھتا ہوں کہ ان کو اس ساری چیز کا نوٹس لینا چاہیے تھا. اور یہ افسوسناک بات ہے، اس وقت عدلیہ جس طرح سے معاملات جو چل رہے ہیں، جو کہ روز روشن کی طرح سب کے سامنے یہاں ہے، اس کا نوٹس نہیں لے رہی. سپریم کورٹ کو یہ بنیادی حقوق کی اس وائلیشن کا نوٹس لینا چاہیے تھا. بہرحال انہوں نے سو موٹو نوٹس وغیرہ نہیں لیا، ایز اے پالیسی لے نہیں رہے. سچا تو ایسا ہے. شکریہ حامد خان صاحب، سپریم کورٹ کے سابق صدر، ممتاز ماہر قانون. حامد خان صاحب کا کہنا تھا کہ اب دونوں کیسوں کو ہم نے جب مل گیا ہے فیصلے تو ہائی کورٹ میں چیلنج کر رہے ہیں، لیکن غالباً الیکشن سے ایک ہفتے پہلے جس طرح سے رائے دی گئی ہیں اس میں اس کے بارے میں کیا فیصلے آئیں گے، اس میں ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اسی کے ساتھ ہی جی ٹی وی سے مجاہد ولی کو اجازت دیجیے، اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ کل سے یعنی جی ہاں جمعے سے 7 بجے سے ہماری انتخابات کی خصوصی نشریات کا آغاز ہوگا، 7 سے 9 اور پھر 10 سے 12، اور ہمارے تمام بیوروز اور رپورٹرز اس خصوصی نشریات میں شامل ہوں گے. تو کل بھی میں خصوصی انتخابی نشریات کے ساتھ آپ کے ساتھ ہوں گا.